बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप खैर व आफ़ियत से होंगे। आज का हमारा सबक 11वीं जमात उर्दू नई किताब स्मार्ट सिलेबस 2025-26 के मुताबिक सबक नंबर हमारा 8 है और पाकिस्तान बन गया। आज इस सबक में हम मुसन्नफ़ा का तारुफ होता है, लेकिन क्योंकि यहाँ खतीजा मस्तूर है, लेडीज़ हैं, तो मुसन्नफ़ा आएगा, और अगर मर्द हो तो उसके लिए मुसन्नफ़ आता है। और उसके बाद सबक का खुलासा रजिस्टर पे तहरीर किया हुआ हम आपको पढ़ के सुनाएंगे, और उम्मीद है कि आपकी इम्तिहानी लिहाज से अच्छी तैयारी हो जाएगी। इससे पहले कल तक हमने 11वीं जमात उर्दू का सबक नंबर 6 तक मुकम्मल कर दिया था। उसके बाद सबक नंबर 7 हमने छोड़ दिया है, चारपाई, क्योंकि न्यू स्मार्ट सिलेबस के मुताबिक पंजाब बोर्ड ने कुछ जो सिलेबस है वो कम किया है, तो इस लिहाज से चारपाई और आगे कुछ सबक हैं जो हमारे सिलेबस में शामिल नहीं है, इसलिए हमने 7वें सबक को छोड़ दिया। तो आज की वीडियो की जानिब आते हैं। 11वीं जमात उर्दू, इसमें सबक नंबर 8 है हमारा, और पाकिस्तान बन गया। इसकी मुसन्नफ़ा का तारुफ और सबक का खुलासा। सबसे पहले हम मुसन्नफ़ा का तारुफ पढ़ लेते हैं। और पाकिस्तान बन गया सबक की मुसन्नफ़ा का नाम खतीजा मस्तूर है। सन पैदाइश 1927 को पैदा हुई। इनके वालिद का नाम तहवर अली ख़ान था, वालदा का नाम अनवर जहां। कौम ये पठान कबीला से ताल्लुक़ रखती थी। सन वफ़ात इन्होंने 1972 में वफ़ात पाई। खतीजा मस्तूर बरेली के यूसुफ जई ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी। खतीजा मस्तूर एक अच्छी शायरा और मज़मून निगार थी। खतीजा मस्तूर को अफ़सानी अदब से फितरी लगाव था। खतीजा मस्तूर ने 1942 में लिखना शुरू किया। खतीजा मस्तूर का पहला अफ़सानी मजमुआ खेल 1944 में शाये हुआ, और आखिरी मजमुआ ज़मीन इनकी वफ़ात के बाद शाये हुआ। खतीजा मस्तूर की चंद अहम तसनीफ़ के बारे में पढ़ लेते हैं। अफ़सानवी मजमूए हैं। इसमें पहला खेल, बौछाड़, चंद रोज़ और, थके हारे और आंगन वगैरह। ये जो सबक है ये आंगन से लिया गया है। नावल आंगन पर आदम जी अदबी इनाम भी मिला खतीजा मस्तूर को। ये खतीजा मस्तूर जो कि इस सबक और पाकिस्तान बन गया की मुसन्नफ़ा है, उसके बारे में हमने थोड़ी सी डिटेल, उसका नाम, उसकी सन पैदाइश, उसकी सन वफ़ात, उसकी वालिद का नाम, उसके वालिद का नाम, उसकी वालदा का नाम, कौम वो पठान उससे थी, और सन वफ़ात, और कुछ इनकी चीदा जो मजमूए थे उनका जिक्र किया। मुसन्नफ़ा का जो तारुफ है उसके लिए ये इतना ही काफ़ी है, और मेरे ख़्याल में ये बड़े अच्छे अंदाज में मैंने आपको तहरीर करके और पढ़ के हल करवा दिया। तो अब इसके बाद हम अपने खुलासे की जानिब आते हैं। इसी सबक के सबक नंबर 8 और पाकिस्तान बन गया। सबक का खुलासा मैंने रजिस्टर पे तहरीर किया हुआ है, और वो आपको पढ़ के बताएंगे ताकि आप एक आसान और सलीस अल्फाज में जो है सबक का खुलासा आपके सामने आए और आपको तैयार हो जाए और आपको जहन नशीन हो जाए, ताकि मुख्तलिफ नोट्स और मुख्तलिफ किताबें वगैरह उनसे आपकी जान छूट जाए। तो ये आसान अल्फाज में मैंने इस सबक का खुलासा लिखा है। तो शुरू करते हैं। आंगन से लिया गया ये सबक और पाकिस्तान बन गया में खतीजा मस्तूर लिखती हैं कि पाकिस्तान बनने के बाद मुस्लिम लीगी पाकिस्तान जा चुके थे। पंजाब में हर तरफ खून ही खून था। मेरे बड़े चचा कांग्रेस के कारकुन थे। इनसे ये सब देखा नहीं जा रहा था। बस वो अंदर पड़े, मतलब उसने एक कमरे में एक बैठक में खुद को कैद ही समझो कर लिया था। अंदर पड़े लोगों से मुल्की हालात की आगाही हासिल कर रहे थे। आलिया के सर सहलाने के बावजूद वो काफी बेचैन थे। चचा के शहर में तो अभी तक फसाद नहीं हुआ था, लेकिन सब पानी में थे। बड़ी चची का बेटा शकील का कोई पता नहीं चल रहा था। बम्बई के फसाद का सुनकर चची जमील से कहने लगी,
تمہارا پاکستان بن گیا اور تمہارے والد کا ملک آزاد ہو گیا، اب جمیل کو کون لائے گا؟ اس پر جمیل نے ماں کو تسلی دی، یہ فساد 2-3 دن میں ختم ہو جائے گا۔ اسی لمحے عالیہ کے ماموں کا خط آیا، وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی خدمات پاکستان کے لیے وقف کر دی ہیں اور جلد پاکستان جا رہے ہیں، اگر آپ لوگوں نے جانا ہے آپ جواب جلدی دیں۔ جمیل بھیا کو عالیہ سے جدائی کا خطرہ ہو جاتا ہے۔ جمیل گھبرا کر سب کی طرف ایسے دیکھتا ہے جیسے فسادی دروازے پر ہوں۔ وہ عالیہ اور اس کی ماں کو روکنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اماں کہتی ہے تم کون ہوتے ہو روکنے والے؟ جمیل بھیا کی حالت دیکھ کر عالیہ کو یوں لگا کہ وہ نہیں جا سکتی، اور عالیہ کا دل بھی تھا کہ وہ نہیں جانا چاہتی۔ بڑی چاچی نے بھی عالیہ کی اماں کو پاکستان جانے سے روکا، لیکن اس نے ان کی باتوں کی پرواہ نہ کی۔ تھوڑی دیر بعد جمیل بھیا بھی واپس آ گئے اور عالیہ کی اماں کو کہتا ہے میں تار کر آیا ہوں، مطلب میں نے خط لکھ دیا ہے ماموں کو۔ اسی لمحے بڑے چاچا آ جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کون جا رہا ہے پاکستان؟ سوالی انداز میں وہ پوچھتے ہیں، میری اجازت کے بغیر کوئی نہیں جا سکتا، جس پر اماں فوراً سے جواب دیتی ہے بڑا آیا حق جمانے والا، نہ کھلانے کے نہ پلانے کے، میرے شوہر کو تم نے مار ڈالا، میری بچی یتیم ہو گئی، جس پر بڑے چچا افسردہ ہو کر خاموشی کے عالم میں بہر چلے گئے۔ بہر ان کی بیٹھک تھی، بیٹھک میں چلے گئے۔ عالیہ بڑے چچا کی محبت میں اماں سے ناراض ہوتی ہے اور اماں کی باتوں کی پرواہ کیے بغیر چچا کی بیٹھک میں چلی جاتی ہے اور اپنی اماں کے فیصلے پر اپنے چچا کے سامنے رونے لگتی ہے۔ چچا عالیہ کو حالات بہتر ہونے کا یقین دلاتے ہیں۔ اسرار میاں کے بیٹھک میں آتے ہی عالیہ اٹھ کر صحن میں چلی جاتی ہے۔ پھر عالیہ چھت پر بے چین حالت میں ٹہلنے لگتی ہے۔ اس کے بعد جمیل بھیا بھی چھت پر آتے ہیں کہ عالیہ تم سچ مچ جانے لگی ہو، جس پر عالیہ ہاں میں سر ہلاتی ہے۔ جمیل بھیا دیوانگی حالت میں عالیہ سے کہتا ہے کہ تم غلطی کر رہی ہو، تم میری امانت ہو، یاد رکھنا تم کو یہ فرض چکانا ہوگا، تم خوش نہیں رہو گی۔ عالیہ کسی بات کا جواب نہیں دیتی تو وہ چلے جاتے ہیں۔ جمیل کے جانے کے بعد عالیہ اپنے آپ کو تنہا محسوس کر رہی تھی۔ عالیہ بڑی دیر چھت پر رہنے کے بعد وہ چھیمی کو خط کے ذریعے پاکستان جانے کی اطلاع دیتی ہے۔ تو عزیز طلبہ، یہ ہمارا تھا اور پاکستان بن گیا کا خلاصہ، اور بڑے آسان الفاظ میں یہ میں نے تحریر کیا ہوا ہے اور پڑھ کے بھی سنا دیا ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ اس میں کوئی بھی مشکل الفاظ میں نے استعمال کیا ہے۔ تو عزیز طلبہ، آپ کے لیے نہایت ہی آسان طریقے سے یہ مصنفہ کا تعارف اور خلاصہ اور پاکستان بن گیا سبق کا میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے، اور امید ہے کہ تمام طلبہ کو بڑے آسان اور سلیس الفاظ میں یہ خلاصہ جو ہے وہ تحریر کیا ہوا ملا ہے۔ آپ لوگوں کو امتحانی لحاظ سے ایک زبردست اور آسان الفاظ میں یہ خلاصہ ملا ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو ضرور مجھے کمنٹ باکس میں بتائیے گا۔ کسی بھی طلبہ کو کسی بھی کلاس کے حوالے سے کوئی اردو کے مسائل درپیش ہوں تو لازمی مجھے بتائیے گا، اور میں انشاءاللہ پوری کوشش کروں گا کہ کسی بھی سبق کا خلاصہ، قواعد یا کوئی بھی اردو کے حوالے سے مشق وغیرہ کا کوئی مسئلہ ہوا کسی اسٹوڈنٹ کو تو میں اسی وقت اس کی متعلقہ ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا، اور بڑے آسان الفاظ میں میری کوشش ہوتی ہے کہ طلباء کو سمجھایا جائے تاکہ وہ امتحان کے وقت مشکلات کا شکار نہ ہوں۔ تو عزیز طلباء، آج کی ویڈیو اتنی تھی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ کل کی ویڈیو میں ہم نے اسی سبق کی مکمل مشق حل کرنی ہے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔